मोहतरम नाज़रीन किराम, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि बैठ कर नमाज तरावी पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते। तरावी की नमाज में 8 रकात पढ़ें या 20 रकात पढ़ें। तरावी पढ़े बगैर रोज़ा रखना कैसा है। नमाज तरावी की नियत कैसे करनी चाहिए। नमाज तरावी की दुआ अगर याद ना हो तो क्या नमाज तरावी अदा हो जाएगी या नहीं होगी। सवाब मिलेगा या नहीं मिलेगा। ये तमाम तर चीज़ें आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल्ल आपको मालूम हो जाएंगी, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इंशाअल्लाह फ़ायदा ही फ़ायदा आप ही का होगा। सवाब की नियत से इस वीडियो को फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। अमूमन एक सवाल पूछा जाता है कि क्या ज़्यादा देर खड़े ना रह सकने की सूरत में बैठ कर तरावी पढ़ सकते हैं। देखिए, सबसे पहले ये बुनियादी असूल समझ लेना ज़रूरी है कि शरीयत में फ़र्ज नमाज में क़याम खड़ा होना कादिर शख्स पर फ़र्ज है, लेकिन नफिल नमाज में क़याम शर्त नहीं। तरावी चूँकि सुन्नत मोक़दा है, फ़र्ज या वाजिब नहीं है, इसलिए अगर कोई शख्स बिला उज़्र भी बैठ कर पढ़े तो नमाज अदा हो जाएगी। अलबत्ता असर में कमी आ सकती है। अगर वाकई जिस्मानी कमज़ोरी, बीमारी या थकन की या किसी की किस्म की कोई मुशक्क़त हो तो बैठ कर पढ़ना बिल्कुल जायज़ है, या इसमें कोई गुनाह भी नहीं है। बाज़ लोगों में ये गलत फहमी पाई जाती है कि अगर खड़े होकर पूरी तरावी अदा ना की जाए तो नमाज ही नहीं होती। ये बात दुरुस्त नहीं है। शरीयत आसानी देती है, तंगी नहीं। असल मकसद इबादत का एहतमाम है, ना कि मुशक्क़त में डालना। इस्तात के मुताबिक क़याम अफजल है, लेकिन मजबूरी की सूरत में बैठ कर तरावी पढ़ना जायज़ और बिल्कुल दुरुस्त है। नमाज तरावी की नियत कैसे की जाए। तरावी की नियत करना इबादत का अहम जुज़ है, क्योंकि नियत के बगैर अमल मुकम्मल नहीं होता। सबसे पहले यह समझना बिल्कुल इंतहाई ज़रूरी है कि तरावी सुन्नत मोक़दा है, ना कि फ़र्ज। इसलिए नियत का तरीक़ाकार आसान और सीधा है। नियत दिल में इरादा करने का नाम है। इंसान ये अमल अल्लाह की रज़ा के लिए अंजाम दे रहा है। ज़ुबान से अल्फाज अदा करना मुस्तहब है, लेकिन ज़रूरी नहीं है। दिल में पुख्ता इरादा ही काफ़ी है कि मैं अल्लाह के लिए तरावी की नफिल नमाज पढ़ रहा हूँ, और नियत के लिए कोई मखसूस इबारत या रस्मी अल्फाज की ज़रूरत भी नहीं है, बल्कि असल नियत का महवर दिल की पुख्तगी और अल्लाह की रज़ा के लिए इरादा है। अगर कोई जुबान से कह भी दे तो बेहतर है, लेकिन दिल में इरादा होना सबसे ज़्यादा अहम है। फुक़हा ने फरमाया कि नियत के बगैर अमल बातिल नहीं होता, बशर्त के दिल में इरादा मौजूद हो। यह भी ज़हन में रखना चाहिए कि तरावी की नियत में इज़्तिराब या उलझन नहीं होनी चाहिए। बस दिल में इरादा खुशू के साथ क़याम काफ़ी है। आप इसी तरह नियत भी कर सकते हैं कि मैंने नियत की 2 रकात नमाज तरावी की वास्ते अल्लाह तबारक व तआला के मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर। यह नियत दिल में भी की जा सकती है और ज़ुबान से भी अदा की जा सकती है। अगर कोई शख्स चाहे तो शुरू में ही 20 रकात की नियत एक साथ भी कर सकता है, इसमें भी कोई हर्ज नहीं। मसलन दिल में इरादा कर ले कि मैं 20 रकात नमाज तरावी की अल्लाह ताला के लिए अदा करूंगा। इसके बाद वह 2-2 रकात कर करके पूरी 20 रकात मुकम्मल करता रहेगा। हर 2 रकात के बाद अलग से नियत करना ज़रूरी नहीं, क्योंकि असल नियत शुरू में हो चुकी है। नमाज तरावी की दुआ क्या है। अगर वो दुआ याद ना हो तो क्या नमाज तरावी का सवाब मिलेगा या नहीं मिलेगा। नमाज तरावी में आम मामूल ये है कि हर 6 रकात के बाद कुछ देर के लिए बैठ कर आराम किया जाता है। इसी मुनासबत से इस नमाज को तरावी कहा जाता है, क्योंकि तरवीहा का मानी है थोड़ी देर आराम करना। इस वक्फे के दौरान एक मारूफ दुआ पढ़ी जाती है, जो ये है सुबहान। ये दुआ पढ़ना बायस सवाब और इसमें अल्लाह ताला की बादशाहत, अज़मत, कुदरत और किबरियाई का बयान है। नेज़ जहन्नम से पनाह की इल्तिजा भी शामिल है। ताम ये बात अच्छी तरह ज़हन में रखें कि इस दुआ का पढ़ना फ़र्ज या वाजिब नहीं। अगर किसी को यह दुआ याद ना हो तो इस पर कोई गुनाह भी नहीं। तरावी के हर 4 रकात के बाद सिर्फ थोड़ी देर बैठ जाना ही असल सुन्नत है, चाहे इस दौरान कोई ख़ास दुआ पढ़ी जाए या ना भी पढ़ी जाए। अगर ये मखसूस दुआ याद नहीं तो आप आसानी के साथ तस्बीहात और अज़कार कर सकते हैं। मसलन सुब्हानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। इसी तरह दुरूद शरीफ भी पढ़ सकते हैं, कलमा तय्यबा भी पढ़ सकते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, या जो भी दुआएं और अज़कार आपको याद हो वो भी आप पढ़ सकते हैं। अगर कोई शख्स चाहे तो खामोश बैठकर भी चंद लम्हे आराम भी कर सकता है। इस वक्फे का मकसद बदन को कुछ राहत देना है, ताकि
रकात खुशू और तवज्जो के साथ अदा की जा सके। अगर जिक्र करेगा तो यकीनन अजर और सवाब मिलेगा, और अगर खामोश रहेगा तो भी कोई हर्ज नहीं। फिर इसी तरतीब से दोबारा खड़े होकर अगर 4 रकात अदा की जाएंगी। याद रखें कि तरावी की 20 रकात 2-2 रकात कर करके पढ़ी जाती हैं। हर 2 रकात पर सलाम फेरा जाएगा और 4 रकात मुकम्मल होने के बाद कुछ देर का वक्फा भी किया जाएगा। इसी तरह 4, 4, 8, 12, 16 और 20 रकात मुकम्मल की जाएंगी और हर 4 रकात के बाद मुख्तसर क़याम या बैठ कर आराम किया जाएगा। अगर नमाज तरावी की हर रकात में एक ही सूरत पढ़ी जाए तो क्या नमाज हो जाएगी? यह सवाल तरावी के मुताल्लिक अक्सर पेश आने वाली उलझनों में शामिल है। असूली तौर पर सूरतुल फातिहा हर रकात में पढ़ना फर्ज है और इसके बाद कुरान का कोई भी हिस्सा पढ़ना जायज़ है। अगर हर रकात में एक ही सूरत दोहराई जाए तो भी नमाज सही होगी, क्योंकि शरई एतबार से मुख्तलिफ सूरतें पढ़ना मुस्तहब है, ना कि वाजिब। अहले इल्म ने वाज़ेह किया है कि तरावी सुन्नत मौक़दा है और इसमें किरात का असल मकसद कुरान पाक की तिलावत के साथ साथ इबादत का एहतमाम है। इसलिए एक सूरत को बार बार पढ़ना नमाज के दुरुस्त होने में रुकावट नहीं बनती। अलबत्ता अजर व सवाब में फ़र्क आ सकता है, क्योंकि कुरान में तनूब पैदा करने से रूहानी लुत्फ़ तिलावत की बरकत में इजाफा होता है। ये बात भी ज़हन में रखनी चाहिए कि बाज़ अफराद ये समझ लेते हैं कि हर रकात में मुख्तलिफ सूरतें ना पढ़ने से तरावी बातिल हो जाती है, जो सरासर गलत फहमी है। असल मकसद इबादत का एहतमाम और अल्लाह के हुजूर खुशू के साथ क़याम का है, ना कि सिर्फ अदद या सूरत की तनू पर असरार। तरावी 8 रकात पढ़नी चाहिए या 20 रकात, ये मसाला भी कसरत की बहस का मौजू बनता है। हालांकि इसमें वुसअत मौजूद है। तारीखी और फ़क़ही एतबार से देखा जाए तो तरावी की रकात के बारे में मुख्तलिफ रिवायात भी मिलती हैं। बाज़ अहादीस में 8 रकात का जिक्र भी मिलता है, जबकि अहद सहाबा में बाज़ समात 20 रकात का मामूल भी साबित अक़दाम है। इसी बिना पर फ़ुक़हा के दरमियान इसमें इख्तलाफ भी पाया जाता है कि लेकिन दोनों अक़वाल अहले इल्म के यहाँ मोतबर हैं। जमहूरी उलमा के नज़दीक 20 रकात तरावी पढ़ना अफजल और मामूल सहाबा है, क्योंकि खलीफा राशिद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़माने में 20 रकात पर अमल हो और सहाबा इकराम ने इस पर इत्तफ़ाक़ भी किया। दूसरी तरफ बाज़ उलमा अहले इल्म 8 रकात को तरजीह देते हैं और उसे सुन्नत के करीब भी समझते हैं। इसी इख्तलाफ की बुनियाद पर नसूस की मुख्तलिफ ताबीर और फहम पर हैं, न कि दीन में किसी की कमी बेसी पर। अहम बात यह है कि इस मसले को नज़ और तफरके का सबब ना बनाया जाए। 8 रकात पढ़े या 20, दोनों सूरतों में तरावी अदा हो जाएगी। असल मकसद रमज़ान की रातों में क़याम का है, खुशू और इखलास के साथ इबादत का है, ना कि सिर्फ अदद पर इसरार। घर पर कितनी रकात नमाज तरावी अदा की जाए? घर पर तरावी अदा करने का हुक्म भी वही है जो मस्जिद में अदा करने का है, क्योंकि तरावी की असल हैसियत सुन्नत मौक़दा की है, ना कि जमात की। पाबंदी के साथ फ़र्ज इबादत की। अगर कोई शख्स मस्जिद में जाकर बाजमात तरावी अदा करे तो ये अफजल है, लेकिन अगर किसी वजह से घर पर अदा करे तो भी नमाज दुरुस्त और मुकम्मल शुमार होगी। रकात की तादाद के बारे में वही असूल है जो अमनी तौर पर बयान किया जाता है। 8 रकात भी जायज़ है और 20 रकात भी। जमहूरी फ़ुक़हा के नज़दीक 20 रकात तरावी अदा करना ज़्यादा मुस्तहब और मामूल सहाबा के मुताबिक है, इसलिए घर पर भी 20 रकात अदा की जा सकती हैं। ताहम अगर कोई शख्स 8 रकात पर अक्तफा करे तो भी तरावी अदा हो जाएगी, क्योंकि असल मकसद क़याम रमज़ान है। ये लाज़िम नहीं है कि घर पर कम रकात ही पढ़ी जाएं, जितनी इस्तिताअत हो उतनी रकात एहतमाम के साथ अदा की जा सकती हैं। अहम बात तो यह है कि तादाद से ज़्यादा तवज्जो खुशू और किरत और खलास पर हो। जल्दी ज़्यादा रकात अदा करने के बजाय इत्मीनान से नमाज पढ़ना भी बेहतर है। अगर तरावी ना पढ़ी जाए तो क्या रोज़ा हो जाएगा? ये मसला ही बहुत आम है, क्योंकि इसमें आमतौर पर बड़ी बड़ी गलत फहमियाँ पाई जाती हैं। सबसे पहले ये असूल वाज़ेह होना चाहिए कि रोज़ा और तरावी दो अलग अलग इबादतें हैं। रोज़ा फ़र्ज़ इबादत है, जबकि तरावी सुन्नत मौक़दा है। किसी सुन्नत की तुर्क करने से फ़र्ज़ इबादत बातिल नहीं होती। लिहाजा अगर किसी शख्स ने किसी वजह से तरावी अदा नहीं की तो उसका रोज़ा बिल्कुल सही और तंदुरुस्त होगा, बस शर्त यह कि रोज़े की शराइत पूरी की होगी।
کچھ لوگ تو یہ سمجھ بیٹھتے ہیں کہ اگر تراویح رہ گئی تو روزہ بھی قبول نہیں ہوگا یا روزہ رکھنا بے فائدہ ہو جائے گا۔ یہ تصوراتی جملہ درست نہیں ہے۔ شریعت میں ہر عبادت کا اپنا مستقل حکم ہے۔ روزہ طلوع فجر سے غروب آفتاب تک مخصوص اموار سے رکنے کا نام ہے، جبکہ تراویح رات کی نماز ہے، ایک کا ترک دوسرے کا باطل نہیں کر سکتا۔ البتہ یہ ضروری ہے کہ بلا عذر تراویح چھوڑ دینا محرومی کا باعث ہے، کیونکہ یہ رمضان مبارک کی عظیم سنت ہے اور اس میں بے شمار اجر و ثواب ہے۔ لیکن یہ کہنا کہ تراویح پڑھنے سے روزہ نہیں ہوگا، تراویح نہ پڑھنے سے روزہ نہ ہوگا، شرعی اعتبار سے صحیح بات نہیں ہے۔ اگر نیت زبان سے ادا نہ کی جائے، بالکل دل میں ارادہ کر لیا جائے تو کیا نماز بھی ہو جائے گی؟ اکثر لوگوں کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کیونکہ بعض افراد سمجھتے ہیں کہ زبان سے الفاظ ادا کیے بغیر نماز باطل ہو جاتی ہے۔ اصل حقیقت یہ ہے کہ نماز اور تراویح کی قبولیت میں سب سے بنیادی عنصر دل میں پختہ ارادہ ہے۔ اگر دل میں یہ واضح ہو کہ اللہ کی رضا کے لیے تراویح پڑھ رہا ہوں تو نماز بالکل درست ہوگی، چاہے زبان سے کسی بھی الفاظ کا اظہار نہ کیا جائے۔ فقہاء نے واضح کیا ہے کہ دل کی نیت عبادت کی روح ہے اور زبان اس نیت کا اظہار ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ عبادت کرنے والے کو یاد دہانی ہو اور دل کی توجہ مضبوط ہو، لیکن فرض یا سنت کی قبولیت کے لیے یہ ضروری نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جو شخص دل سے ارادہ کر کے نماز ادا کرے وہ مکمل ثواب کے مستحق ہیں۔ یہ نقطہ سمجھنا بہت اہم ہے کیونکہ شریعت میں آسانی اور رحمت کو مد نظر رکھا گیا ہے۔ زبان سے ادا کرنا بہتر اور مستحب ہے، مگر دل کی پختگی سب سے اہم شرط ہے۔ اسی طرح تراویح کی عبادت مکمل ہوتی ہے اور نیت کی اصل حقیقت بھی برقرار رہتی ہے۔ محترم ناظرین، نماز تراویح سنت موقدہ عبادت ہے جسے ہر مسلمان کو ماہ رمضان المبارک میں خاص اہتمام کے ساتھ پڑھنا چاہیے۔ اس نماز کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ یہ رمضان المبارک کی راتوں میں قرآن مجید کی تلاوت کے ساتھ ساتھ ادا کی جاتی ہے اور اسی وجہ سے اسے سنت موقدہ کا درجہ بھی دیا گیا ہے۔ بعض لوگ نماز تراویح کے حوالے سے کئی سوالات کرتے ہیں، جیسے کھڑے ہو کر پڑھنا ضروری ہے یا بیٹھ کر بھی پڑھنا جائز ہے، کیا اگر تراویح نہ پڑھی جائے تو روزہ درست رہے گا یا نہیں، یا پھر اس میں کوئی رعایت نکالنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ عبادت کے کچھ پہلو سے چھوٹ مل جائے۔ یہ سوالات اکثر انسان کی کمزوری اور آسانی کی خواہش کو مظہر ہوتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ رمضان کی برکتوں کا مقصد ہمیں اپنی نیت اور عبادت میں بہتر لانا ہے، نہ کہ جھوٹ یا رعایت ڈھونڈنا۔ ماہ رمضان المبارک اللہ تعالیٰ کی بے پناہ رحمتوں کا مہینہ ہے، قرآن کریم کا نزول بھی ہے اسی ماہ میں ہو، اور اس ماہ میں اللہ تعالیٰ نے عبادت کی فضیلت کو بے حد بڑھا دیا ہے۔ فرض نمازوں کا ثواب 7 گنا بڑھا دیا گیا ہے، 70 گنا بھی بڑھا دیا گیا ہے، اور نفل نمازوں کی اہمیت بھی بڑھا دی گئی ہے، یہاں تک کہ سنت مؤکدہ اور نفل عبادات کے بھی بہت زیادہ اجر کا وعدہ کیا گیا ہے۔ اس لیے رمضان المبارک میں عبادت کو ترک کرنے یا رعایت ڈھونڈنے کا سوچنا خود میں کمزوری اور بدقسمتی کی علامت ہے۔ رمضان المبارک میں تراویح پڑھنا، قرآن مجید کی تلاوت کرنا، رات کو قیام کرنا، سب اعمال اللہ کی رضا کے حصول اور درجات کی بلندی کے لیے ہیں۔ اسی دوران چھوٹ یا آسانی تلاش کرنا اصل مقصد سے ہٹنا ہے۔ نماز تراویح پڑھی جائے یا نہ پڑھی جائے اس کا تعلق صرف اجر سے یا فضل سے ہے، لیکن اصل مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت اور خضوع میں اضافہ ہے۔ اگر کوئی شخص جسمانی یا طبی اعتبار سے کھڑے نہ ہو سکے تو بیٹھ کر بھی نماز ادا کر سکتا ہے، اس میں کوئی گناہ نہیں۔ اسی طرح اگر کسی وجہ سے تراویح نہ پڑھی جائے تو روزہ قائم اور درست رہے گا، کیونکہ روزہ فرض عبادت ہے اور تراویح سنت موقدہ ہے۔ اس سے ہم کو یہ سبق ملتا ہے کہ عبادت کو صحیح طور پر سمجھنا اور ان کی حقیقت پر عمل کرنا ضروری ہے، نہ کہ جھوٹ ڈھونڈ کر اپنی راحت تلاش کرنا۔ رمضان قرآن میں عبادات کا اصل مقصد نیک اعمال، قرآن کی تلاوت، روزے کی پابندی اور تراویح کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنا ہے۔ ہر رکعت اور نفل، ہر سنت اللہ کی خوشنودی کے لیے ادا کی جاتی ہے۔ نماز تراویح میں خشوع اور دل کی توجہ بہت زیادہ ضروری ہے اور اسی سے یہ عبادت روحانی سطح پر اثر بھی ڈالتی ہے۔ اگر ہم تراویح کے دوران چھوٹ ڈھونڈنے کی کوشش کریں یا اپنی کمزوری کے بہانے کھڑے نہ ہونے یا کم رکعتیں ادا کرنے کی
توجہ بنائیں تو ہم رمضان کی اصل برکتوں سے محروم رہ جاتے ہیں۔ رمضان میں عبادت کا ہر لمحہ قدر کامل ہے اور ہر نیک عمل ہماری روح، دل، درجات کی بلندی کے لیے باعث اجر ہے۔ اسی مہینے میں تراویح پڑھنا، قرآن کی تلاوت کرنا، نفل نمازیں پڑھنا، فرض نمازوں میں خشوع کے ساتھ قیام کرنا اور ہماری زندگی میں روحانی طاقت اور سکون پیدا کرتا ہے۔ ہر رکعت کے بعد مختصر وقفہ یا تھوڑی دیر بیٹھنا سنت کا حصہ ہے، لیکن اس وقفے میں عبادت کا تسلسل برقرار رہتا ہے، چاہے ذکر ہو، درود ہو، کلمہ طیبہ ہو یا کوئی دعا پڑھی جائے یا صرف اور صرف خاموشی کے ساتھ آرام کیا جائے۔ اہم یہ ہے کہ دل میں نیت پختہ ہو اور اللہ کی رضا کے لیے ہو۔ اللہ میں رمضان میں ریاضت کے بجائے رحمت تلاش کرنی چاہیے۔ تراویح پڑھیں، نفل نمازیں ادا کریں، قرآن کا اہتمام کریں اور دل اور روح کو اللہ کی حضور حاضر کریں۔ یہ وقت ہماری عبادت کے لیے خاص ہے، ہر لمحہ قیمتی ہے۔ اگر ہم چھوٹ یا آسانی ڈھونڈنے کی کوشش کریں تو اصل مقصد ختم ہو جاتا ہے۔ رمضان میں ہر عمل، چاہے فرض ہو یا سنت ہو، ہمیں اللہ کے قریب لے جاتا ہے اور درجات میں اضافہ کرتا ہے۔ لہٰذا نماز تراویح سنت موقدہ اسے خشوع و اخلاص و دل کی توجہ کے ساتھ پڑھنا چاہیے، چاہے کھڑے ہو کر پڑھیں یا بیٹھ کر۔ اصل مقصد اللہ کی رضا حاصل کرنا ہے۔ تراویح نہ پڑھی جائے تو روزہ صحیح رہے گا، لیکن بہتر ہے کہ اس عبادت میں شرکت کی جائے۔ رمضان میں ریاضت کے بجائے رحمت الہی تلاش کریں، نیک اعمال کریں اور اللہ اور اس کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ یہی ہماری کامیابی اور روحانی ترقی کا راز بھی ہے۔ محترم ناظرین، نماز تراویح کی فضیلت اور ثواب پر غور کرنا ہر مسلمان کے لیے ایک روحانی سبق ہے، کیونکہ رمضان المبارک کی راتیں اللہ کی رحمت اور برکتوں سے لبریز ہوتی ہیں۔ تراویح کی عبادت سنت موقدہ ہے اور اس کی فضیلت کی بنیادی دلیل ہے یہ ہے کہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے بھی رمضان المبارک کی راتوں میں اس نماز کو انتہائی اہتمام کے ساتھ ادا کیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے بعد جماعت پڑھنے کی ترغیب دی۔ تراویح کی نماز کا اصل مقصد قرآن کی تلاوت کے ساتھ ساتھ اللہ کے حضور قیام کرنا اور روح کو اللہ کی یاد میں محو ہونا۔ اس میں خشوع و توجہ بہت زیادہ اہم ہے، کیونکہ یہی اعمال عبادت کی قبولیت اور اجر کا ذریعہ بنتے ہیں۔ تراویح کی برکت اور ثواب صرف اس بات سے نہیں کہ رکعتیں زیادہ پڑھی جائیں گی، بلکہ اصل ثواب دل کی نیت، اخلاص اور خشوع کے ساتھ قیام سے حاصل ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہر نیک عمل کا بدلہ چند گنا بڑھا دیا جاتا ہے اور رمضان المبارک میں یہ اضافہ خاص طور پر زیادہ ہو جاتا ہے۔ فرض نمازوں کے ثواب میں 70 گنا بڑھا دیے جاتے ہیں اور سنت اور نفل کی عبادت بھی اس ماہ میں زیادہ قدر و قیمت رکھتی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ نماز تراویح پڑھنے والے کو اجر عظیم اور درجات بلندی نصیب ہوتی ہے۔ تراویح کی نماز پڑھنے والے کی راتیں عبادت میں گزرتی ہیں اور ہر رکعت کا ثواب کئی گنا بڑھا دیا جاتا ہے۔ اور اگر کوئی شخص جسمانی طور پر طاقت رکھتا ہے اور کھڑے ہو کر نماز تراویح ادا کرتا ہے تو اس کے لیے زیادہ ثواب ہے، اور اگر کسی عذر کی وجہ سے بیٹھ کر پڑھی جائے تو بھی اجر ہے، کیونکہ نیت اور ارادہ اہم ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔